बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आप सबका कि आपने मौका दिया कि बात की जा सके आपसे। अभी कुछ देर पहले पीटीआई के रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस पे फिर वही रोना रोया जो वो पिछले 2-2.5 साल से रोते आ रहे हैं। मैं तो मौलाना साहब को खराजे तहसीन पेश करता हूं कि उन्होंने इनकी खसलत जानते हुए भी इनको पूरा मौका दिया, इनको सियासी पार्टी के तौर पे बिहेव करने का मौका दिया, कोशिश की कि ये अगर ऑपोजिशन में मौजूद है तो ये ऑपोजिशन का रोल करके दिखाएं, मगर आखिर में उन्होंने वही किया जो उन्होंने करना था या जिसकी इस तरह की पार्टी से उम्मीद की जा सकती है। जो आईनी तरमीम होने जा रही है, आप पाकिस्तान में किसी भी बड़ी पार्टी का मंशूर देखें तो ये तमाम चीजें हर पार्टी के मंशूर में शामिल है और इस जलसों में, जुलूसों में, इंतखाबात में लंबी लंबी तकरीरें भी इस पे की हैं सबने, मगर इस जमात को किसी अच्छे चीज में हिस्सा डालने का अल्लाह ने न जाने कोई तौफीक ही नहीं दी, या इनके अमाल ही ऐसे हैं। पहला सीपैक था तो उसमें हिस्सा डालने की बजाय उसे रोकने की कोशिश की, एससीओ पर हमला आवर होने की कोशिश की, और अब ये तरमीम जिसमें हर कोई जो अब इस कमेटी में शामिल है या जो जिन्होंने इसके ड्राफ्ट और इसकी डिटेल्स शेयर की हैं, वो हर कोई समझता है कि ये पाकिस्तान में अदलिया के रिफॉर्म के लिए बहुत जरूरी है। और आप लीडर की लीडरशिप की सोच और इनका विजन देख लें। वो गए हैं तरमीम पर मुशावरत के लिए और वहां पर वो आंसू बहाते रहे हैं, मेरा टीवी नहीं चल रहा था, मेरी एक्सरसाइज मशीन खराब है, मेरे लिए 2 घंटे मेरी बिजली बंद हो गई थी। वो मेरे भाई अपने आप से बाहर भी कुछ सोचे और इस बात की तस्दीक तो खुद उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में की कि डॉक्टर्स उन्हें मिलते रहे और वो डॉक्टर, खुसूसी डॉक्टर्स भी जो इनके कहने पे गए वो मिले, और जो रिपोर्ट उन्होंने दी कि वो बिल्कुल सेहतमंद है, उसी की तस्दीक इन रहनुमाओं ने आज की और उस रिपोर्ट को और उस डॉक्टर को ये गाली देते रहे। और इन सबको प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो करने को कोई बात नहीं थी क्योंकि वहां से झिड़कियां खा के आए। उन्होंने कहा है मुझे छुड़ा सकते नहीं तुम, मुझे क्या छुड़ाना है, मेरी बहनें भी अंदर करवा दी हैं और मेरे पास मुसव्वदा उठा के ले आए। और उन्हें तो कभी कोई कौमी मुफाद से, वो दहशतगर्दी की जंग हो, वो सीपैक हो, वो एससीओ हो, इवन फलस्तीन पर पाकिस्तान का मौकफ या उसकी कोई मीटिंग हो, वो तो कभी उसमें शामिल नहीं होना चाहेंगे। वो तो सिर्फ मैं और अपनी जात बानी पीटीआई उसके गिर्द घूमते हैं और उसके बाद इल्जाम लगा रहे हैं कि लोगों को अगवा किया जा रहा है। भाई अगवा जो हो रहे हैं किसी उसको भी कैमरे के सामने ले आए। आप सबको पता चल रहा है कि अगवा हो रहे हैं, तशद्दुद हो रहा है, उठाया जा रहा है, लेकिन जो अगवा हो रहा है वो वापस आता है, असेंबली में तकरीर करता है, वजीर आजम का दिया हुआ ज़ोहराने में हशाश बचाश चहता हुआ शामिल होता है, आपके कैमरों के सामने आता है, आपके कैमरों के सामने घर वापस चला जाता है, कोई शिकायत नहीं करता। लाए कोई सेनेटर,
لائیں کوئی ممبر نیشنل اسمبلی، جب آپ گنتی پوری کرنے سے حکومت کو نہیں روک سکے تو اب آپ اس عمل کو یہ کہہ کر خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ لوگوں سے زبردستی ہو رہی ہے۔ زبردستی تو ان لوگوں سے ہو رہی ہے جو کے پی کے میں بند ہیں، جو کچھ نتھیا گلی میں اور کچھ پشاور کے ریسٹ ہاؤسوں میں زبردستی رکھے گئے ہیں۔ وہ کون ہیں؟ جو آپ کے اپنے ممبرز ہیں جن پر آپ کو اعتبار نہیں، اور کوئی اغوا نہیں ہوا۔ اور یہ ترمیم بڑی پرانی ڈیو تھی۔ پاکستان کی پارلیمنٹ جس دن سے 19ویں ترمیم ہوئی ہے وہ خود مغوی ہے۔ یہ 26ویں ترمیم ہوگی تو پارلیمنٹ کو بھی رہائی نصیب ہوگی۔ یہ بہت دیر پہلے ہونی چاہیے تھی، اور پارلیمنٹ سے پارلیمنٹ کا رول ہی لے لیا گیا تھا۔ یعنی پارلیمنٹ نہ اپنے بنائے گئے آئین کا تحفظ کر سکتی تھی، جب دل چاہتا تھا اس پر مہر لگا دی جاتی تھی ایل ایف او کی، پی سی او کی، اور نہ ہی یہ پارلیمنٹ اتنی کمزور تھی کہ اپنے بنائے ہوئے وزیر اعظم کا تحفظ کر سکتی تھی۔ کبھی اس کا وزیر اعظم کو پھانسی کے پھندے سے اور کسی وزیر اعظم کی سیاست کو تا حیات نااہلی سے لٹکا دیا جاتا تھا۔ ایسی کمزور میونسپل کارپوریشن بھی نہیں ہوتی۔ اس پارلیمنٹ نے بہت ہی کمپرومائز کیا ہے اور کوشش کی ہے کہ وہ اداروں کو کے سامنے کھڑے ہونے کی بجائے یا اداروں کو کہ کیے گئے فیصلوں پر عمل کی بجائے ان کے فیصلوں کو ریورٹ کرے۔ انہوں نے بہت موقع دیا اداروں کو، اور ایسی پارلیمنٹ جو اپنا آئین اور اپنا وزیر اعظم نہیں بچا سکے، اس پارلیمنٹ میں پاکستان کے لوگوں کو انصاف یا خوشحالی کیا دینی؟ تو یہ ترمیم آج سے نہیں، یہ دو پرانی جب سے مشرف دور تھا اس وقت سے ڈسکس ہو رہی ہے، اور یہ ترمیم ہوگی تو امید ہے جو ہم نے پرانا لانگ مارچ کیا تھا، کیا تو ہم نے عدلیہ کی بحالی کے لیے تھا، لیکن ہمیں نہیں پتا تھا کہ عدلیہ وہاں کی وہاں ہی رہ گئی، جج بحال ہو گئے، جج آزاد ہو گئے۔ ہمیں عدلیہ کو آزاد کروانا ہے، نظام عدل کو آزاد کروانا ہے، اور اس سارے پروسیس میں بلاول بھٹو صاحب کا رول مین آف دی میچ ہے، اور انہوں نے، اور اس کے بعد مولانا صاحب نے، تاخیر ضرور ہوئی لیکن کم از کم انہوں نے کسی کا ہیلا بہانہ رہنے نہیں دیا۔